बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 21 नवंबर है और दिन है पीर का। पाकिस्तान की सियासत के सबसे अहम हफ्ते का आगाज हो चुका है। यानी गुज़िश्ता 8-9 महीनों के अंदर पाकिस्तान की सियासत में जो कुछ हुआ है, जब से इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला गया तब से लेकर अब तक, और आइंदा आने वाले 4-5 महीनों में पाकिस्तान की सियासत में जो कुछ होना है, वो सब इसी हफ्ते में तय होगा। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से सबसे अहम हफ्ते का आगाज हो चुका है। कुछ भी हो सकता है, बड़े फैसले होंगे, बड़ी गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। खास तौर पर गुज़िश्ता 12 घंटों के अंदर ऑलरेडी पाकिस्तान की सियासत में कुछ तहलका खेज इंकशाफात किए, और इन इंकशाफात के बाद हवाओं का रुख तब्दील हो गया। यानी कल रात को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस लंदन से की गई। तस्नीम हैदर शाह, जिसने खुद को मुस्लिम लीग नून का लंदन का तर्जुमान का, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जिस किस्म के तहलका खेज इंकशाफात किए गए, और आज सुबह होते ही, यानी पीर की सुबह होते ही शहरे इक्तदार में दोबारा ये खबर गर्दिश करती रही, ये अफवाह या क्यासराइयां गर्दिश करती रही कि एक दफा फिर आर्मी चीफ की दौड़ में लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद साहब का नाम हो गया है शामिल। यानी दोबारा फैज हमीद साहब का नाम गर्दिश कर रहा है कि वो आर्मी चीफ बन सकते हैं। कल रात की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सूरत हाल यकसर कैसे तब्दील हुई, नई डेवलपमेंट्स, नई अपडेट्स क्यों आना शुरू हो गई, ये सारा मामला बड़ा इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। खास तौर पर अब से कुछ देर पहले एक और बड़ी इंपॉर्टेंट खबर शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही थी कि अब से कुछ देर पहले वो समरी जिसका इंतजार गुज़िश्ता कई दिनों से किया जा रहा था, वो समरी GHQ की जानिब से वजारत दिफा को, और वजारत दिफा ने वजीर आजम ऑफिस को भिजवा दी है, जिसमें 5 जर्नैलों के नाम शामिल हैं, जिनमें से एक को आर्मी चीफ और एक को चीफ ऑफ ज्वाइंट स्टाफ ऑफ कमेटी लगाना है। इसका मतलब यह है कि आज नहीं तो कल, यानी अगले 24 से 36 घंटों के अंदर नए आर्मी चीफ का नाम हमारे सामने आ जाएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि गुज़िश्ता 12 घंटों के अंदर ऐसा क्या हुआ कि दोबारा फैज हमीद साहब का नाम गर्दिश कर रहा है कि उनको नया आर्मी चीफ लगाया जा सकता है। तस्नीम हैदर शाह के इंकशाफात के बाद सूरत हाल कैसे तब्दील हुई, सारी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट मैं आपको बताता हूं। लेकिन पहले शुरू करते हैं समरी से। कहा जा रहा है, कई टीवी चैनल्स ने इस बात का दावा किया कि अब से कुछ देर पहले GHQ की जानिब से वो समरी भिजवाई गई वजारत दिफा को, जिनमें 5 जर्नैलों के नाम है। एज पर टुडेज सीनियरिटी लिस्ट, आज की सीनियरिटी लिस्ट को मद्देनजर रखते हुए जनरल आसिम मुनीर जो सर फहरिस्त है, यानी सीनियरिटी लिस्ट में सर फहरिस्त है। दूसरे नंबर पे साहिर शमशाद साहब जो कोर कमांडर पिंडी हैं, इस वक्त बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं नए आर्मी चीफ बनने के लिए। तीसरे नंबर पर आते हैं लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास साहब। चौथे नंबर पर हैं लेफ्टिनेंट जनरल नुमान वड़ाइच, और 5वें नंबर पर हैं लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद साहब। ये 5 जर्नैलों के नाम जो हैं सीनियरिटी लिस्ट के एतबार से GHQ ने समरी भिजवाई है वजारत दिफा को, और वजारत दिफा ने भिजवाई है वजीर आजम ऑफिस को। लेकिन अब से कुछ देर पहले वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि समरी हमें मौसूल नहीं हुई। बाखबर सहाफी, बाखबर जराए इस्लामाबाद के तस्दीक कर रहे हैं कि समरी भिजवा दी गई है, समरी मौसूल हो चुकी है। लेकिन कुछ इंडिपेंडेंट सोर्सेज ये भी तस्दीक कर रहे हैं GHQ की जानिब से समरी नहीं भिजवाई गई जब तक शहबाज शरीफ उस नाम के ऊपर रजामंद नहीं हो जाते, जब तक नवाज शरीफ को कायल नहीं कर दिया जाता। जो नाम एस्टेब्लिशमेंट चाहती है उस नाम के ऊपर रजामंदी नहीं हो जाती, तब तक समरी नहीं भेजी जाएगी। ये कहना है इंडिपेंडेंट जराए का। आजाद जराए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं। लेकिन अब चूंकि रात को जो तस्नीम हैदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद ये सारी कहानी क्यों तब्दील हुई, उसके बाद आज ये क्यों खबर गर्दिश करती रही कि जनाब नए आर्मी चीफ फैज हमीद हो सकते हैं, क्योंकि फैज हमीद साहब ऑलरेडी आर्मी चीफ की दौड़ से बाहर हो चुके थे। जितना उनको मुतनाजा मुस्लिम लीग नून ने कर दिया था, वो ऑलरेडी आर्मी चीफ की दौड़ से बाहर हो गए थे। लेकिन आज सुबह दोबारा ये खबर गर्दिश करती रही कि जनाब आर्मी चीफ बन सकते हैं। उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि अब ये बात खुल चुकी है कि एस्टेब्लिशमेंट साहिर शमशाद साहब को, अजहर अब्बास साहब को, नुमान वड़ाइच साहब को या फैज हमीद साहब को, यानी सैयद आसिम मुनीर शाह साहब के अलावा लेफ्ट जो एस्टेब्लिशमेंट है वो चाहती है कि इन चारों नामों में से किसी को भी लगा दिया जाए। चूंकि मैंने लास्ट टाइम ये बात की थी कि आखिरी जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसका एलामिया आज तकरीबन 1-1.5 हफ्ता गुजरने के बावजूद सामने नहीं आ सका, उस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में यह फैसला किया गया था कि एक ऐसा गैर मुतनाजा शख्स
آرمی چیف لگایا جائے تاکہ ادارے کے اوپر جو گزشتہ 8-9 مہینوں کے اندر داغ لگے ہیں، ادارے کے اوپر جو بات چیت کی گئی ہے وہ بات چیت کم ہو سکے، ادارہ واقعی میں نیوٹرل ہو کر سامنے آ سکے، ادارے کا morale بلند ہو، اور تمام تر ویلیوز نارم جو گزشتہ 8-9 مہینوں میں اگر تھوڑی کم ہوئی ہیں تو ان کو دوبارہ بحال کیا جا سکے۔ اس صورتحال میں ایک غیر متنازع شخص ہو۔ یاد رکھیے گا، عمران خان کو صرف عاصم منیر صاحب کے نام پر اعتراض ہے۔ طاہر شمشاد صاحب، لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس، لیفٹیننٹ جنرل نعمان وڑائچ جو اس ٹائم این ڈی یو کے چیئرمین ہیں، اور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید، ان چاروں میں سے کوئی بھی شخص نیا آرمی چیف بنتا ہے تو وہ متنازع نہیں ہوگا اور عمران خان کی پسند کا وہ آرمی چیف ہوگا۔ لیکن اگر شہباز شریف کی حکومت نے کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کی، جو کہ اب نظر آ رہا ہے کہ نہیں ہوگا، چونکہ تسلیم حیدر کی پریس کانفرنس نے بہت کچھ ثابت کر دیا ہے۔ تسلیم حیدر کی پریس کانفرنس نے شہباز شریف کا کرونا بھی ایک دن میں ختم کر دیا۔ شہباز شریف صاحب اس ٹائم وزیر اعظم ہاؤس میں موجود ہے جب یہ ویڈیو میں اپلوڈ کر رہا ہوں، اور ایک اہم ترین اجلاس چل رہا ہے جس میں خواجہ آصف ہیں، یا صادق ہیں، رانا ثناء اللہ اور دیگر ان کے جو کچن کیبنٹ کے لوگ ہیں وہ موجود ہیں، اور وہ ڈسکشن کر رہے ہیں کہ نیا آرمی چیف کس کو لگانا ہے، چونکہ معاملات اب بہت بڑھ گئے ہیں، معاملات اب بہت زیادہ خراب ہو چکے ہیں۔ مزید وقت جی ایچ کیو دینے کو تیار نہیں ہے شہباز شریف صاحب کو۔ اگر ایک پریس کانفرنس کل رات کو کی گئی ہے تو آئندہ آنے والے 2-3 دنوں میں کچھ ایسے انکشافات ہوں گے کہ شہباز شریف اور نواز شریف سر پکڑ کر بیٹھ جائیں گے، اور یہ ان کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے۔ اسی وجہ سے 24 سے 36 گھنٹوں کے اندر نئے آرمی چیف کا نام آ جائے گا، اور اگر فیض حمید صاحب کے نام پر اتفاق ہو جاتا ہے، اگر فیض حمید صاحب کا نام دوبارہ یہ گردش کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں تو یہ بات فلوٹ ہوئی ہے، کہیں نہ کہیں تو یہ بات چیت ہوئی ہے کہ فیض حمید صاحب کو دوبارہ آرمی چیف کی اس میں لے کر آ جائے، چونکہ 2 اپوائنٹمنٹس کرنی ہے، دونوں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے، لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہماری نظر میں، قانون کی نظر میں، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی اپوائنٹمنٹ ہے، جو کہ اب ظاہر ہے اگر طاہر شمشاد صاحب کو آرمی چیف لگایا جاتا ہے اور دوسرے کسی موضوع امیدوار کو یعنی اظہر عباس صاحب کو، نعمان وڑائچ صاحب کو یا فیض حمید صاحب کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی لگایا جاتا ہے تو وہ بھی بڑی امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹ ہے۔ تو لہٰذا دونوں اپوائنٹمنٹ جو ہیں وہ آئندہ آنے والے 36 یا 24 گھنٹوں کے اندر ہو جائیں گی، اور یہ جو پاکستان کی سیاست میں سب سے اہم ترین ہفتہ ہے اس میں یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ الیکشنز کب ہونے ہیں، عمران خان کے نئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کیا ہونے ہیں۔ بہرحال اب سے کچھ دیر پہلے یہ خبر بھی آئی ہے کہ عمران خان نے ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے، اور ایک بہت بڑا سرپرائز عمران خان کی جانب سے بھی دیے جانے کا امکان ہے۔ وہ سرپرائز میرے پاس کچھ انفارمیشن ہے، لیکن جب تک کنفرم نہیں ہو جاتی میں چاہتا ہوں کہ تب تک آپ لوگوں تک نہ پہنچائی جائے۔ بہرحال وہ سرپرائز جو ہے وہ 26 نومبر کو ہوگا، جب عمران خان اسلام آباد پہنچیں گے۔ اس دن کے لیے عمران خان نے ایک بہت بڑا سرپرائز حکومت کے لیے تیار کیا ہے۔ آرمی چیف کا اعلان اس سے پہلے ہو یا نہ ہو، عمران خان نے وہ ایک بہت بڑا سرپرائز جو ہے وہ حکومت کو دینا ہے۔ وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ابھی توقع کی جا رہی ہے کہ عمران خان صرف پنڈی آئیں گے اور پنڈی سے واپس آ جائیں گے، ہو سکتا ہے کہ عمران خان آگے اسلام آباد چلے جائیں، فیض آباد میں دھرنا دے دیا جائے اور وہ دھرنا طویل ہو جائے گزشتہ سالوں کی طرح جس طرح عمران خان نے پہلے دھرنے دیے ہیں۔ سو معاملات یہ ہیں کہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں بہت کچھ ہونا ہے، میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔